तुम्हारा काम ही किया है बस बहस करना, तुम्हारा काम ही किया है बस झूठ बोलना, तुम्हारा काम ही किया है बस दूसरों को भड़काना, तुम्हारा काम ही किया है बस हर किसी से लड़ाई करना। इन जुमलों को गौर से देखो। ऐसे जुमले हम अपने डे टू डे लाइफ यानी रोज़मर्रा ज़िंदगी में ज़रूर बोलते या सुनते हैं दूसरों से। ऐसे जुमले हमें रोज़ बोलने या सुनने को मिलते हैं अपने डे टू डे लाइफ में। इन जुमलों में हम कह रहे हैं तुम्हारा काम ही किया है, यानी हर सेंटेंस में तुम्हारा काम ही किया है कॉमन मुश्तरक है जो बार बार रिपीट हो रहा है हर सेंटेंस में। इसके लिए आपको यूज़ करना होगा इंग्लिश में व्हाट योर वर्क इज़। व्हाट योर वर्क इज़ मीन तुम्हारा काम ही किया है। आइए कंप्लीट स्ट्रक्चर देखते हैं। लेट मी एक्सप्लेन। व्हाट योर वर्क इज़ प्लस जस्ट प्लस वर्ब प्लस ing प्लस अदर वर्ड्स। यही वो फार्मूला है जिसकी मदद से आप भी सीख सकते हैं ऐसे जुमले अंग्रेजी जुबान में आसानी से। दैट कैन बी रियली हेल्पफुल फॉर यू। आगे डिटेल से समझाता हूँ मिसालों से। हियर आर सम एग्जांपल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग, सो मेक श्योर टू वॉच दिस वीडियो टिल टू एंड। इस वीडियो को स्किप मत करना। अच्छी तरह समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। तुम्हारा काम ही किया है बस बहस करना। What your work is just arguing. What your work is just arguing. Next example for better understanding. तुम्हारा काम ही किया है बस झूठ बोलना। What your work is just telling a lie. What your work is just telling a lie. One more example for better understanding. तुम्हारा काम ही किया है बस दूसरों को भड़काना। What your work is just provoking other. What your work is just provoking other. One more example. तुम्हारा काम ही किया है बस हर किसी से लड़ाई करना। What your work is just fighting with everyone. What your work is just fighting with everyone. और आखिर में ये सेंटेंस आपके लिए कमेंट सेक्शन में इसका जवाब ज़रूर देना। तुम्हारा काम ही किया है बस लोगों को धोखा देना। तुम्हारा काम ही किया है बस लोगों को धोखा देना। सब्सक्राइब टू इंग्लिश PS फॉर मोर एडवांस इंग्लिश सेंटेंस स्ट्रक्चर। थैंक्स। मुझे वहाँ जाने पर मजबूर मत करो, उसे खाना पकाने के लिए मजबूर मत करो, उसे यहाँ आने के लिए मजबूर मत करो, मुझे सच बोलने पर मजबूर मत करो। इन जुमलों को गौर से देखो। ऐसे जुमले हम अपने डे टू डे लाइफ यानी रोज़मर्रा ज़िंदगी में ज़रूर बोलते या सुनते हैं दूसरों से। ऐसे जुमले हमें रोज़ बोलने या सुनने को मिलते हैं अपने डे टू डे लाइफ में। इन जुमलों में हम कह रहे हैं मजबूर मत करो, यानी हर सेंटेंस में मजबूर मत करो कॉमन मुश्तरक है जो बार बार रिपीट हो रहा है हर सेंटेंस में। इसके लिए आपको यूज़ करना होगा इंग्लिश में डोंट फोर्स। डोंट फोर्स मीन मजबूर मत करो। आइए कंप्लीट स्ट्रक्चर देखते हैं। लेट मी एक्सप्लेन। डोंट फोर्स प्लस ऑब्जेक्ट प्रोनाउन यानी मी, अस, यू, हिम, हर, देम प्लस टू प्लस V1 यानी फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब प्लस अदर वर्ड्स। यही वो फार्मूला है जिसकी मदद से आप भी सीख सकते हैं ऐसे जुमले अंग्रेजी जुबान में आसानी से। दैट कैन बी रियली हेल्पफुल फॉर यू। आगे डिटेल से समझाता हूँ मिसालों से। हियर आर सम एग्जांपल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग, सो मेक श्योर टू वॉच दिस वीडियो टिल टू एंड। इस वीडियो को स्किप मत करना। अच्छी तरह समझने के लिए इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखना। मुझे वहाँ जाने पर मजबूर मत करो। डोंट फोर्स मी टू गो देयर। डोंट फोर्स मी टू गो देयर। मी ये ऑब्जेक्ट प्रोनाउन है, उसे खाना पकाने के लिए मजबूर मत करो। डोंट फोर्स हर टू कुक। डोंट फोर्स हर टू कुक। नेक्स्ट एग्जाम्पल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग, उसे यहाँ आने के लिए मजबूर मत करो। डोंट फोर्स हिम टू कम हेयर। डोंट फोर्स हिम टू कम हेयर। मुझे सच बोलने पर मजबूर मत करो। डोंट फोर्स मी टू टेल द ट्रूथ।
ڈونٹ فورس می ٹو ٹیل دا ٹروتھ. اور آخر میں یہ سینٹنس آپ کے لیے. کامنٹ سیکشن میں اس کا جواب ضرور دینا. اسے پڑھنے کے لیے مجبور مت کرو. اسے پڑھنے کے لیے مجبور مت کرو. سبسکرائب ٹو انگلش پیج فار مور ایڈوانس انگلش سینٹنس اسٹرکچر. تھینکس. یہ آسان لگتا ہے. یہ عجیب لگتا ہے. یہ اچھا لگتا ہے. یہ مشکل لگتا ہے. ان جملوں کو غور سے دیکھو. ایسے جملے ہم اپنے ڈے ٹو ڈے لائف یعنی روزمرہ زندگی میں ضرور بولتے یا سنتے ہیں دوسروں سے. ایسے جملے ہمیں روز بولنے یا سننے کو ملتے ہیں اپنے ڈے ٹو ڈے لائف. ان جملوں کے لیے انگلش کا یہ اسٹرکچر یوز ہوتا ہے. لیٹ می ایکسپلین. اٹ ساؤنڈس پلس ایڈجیکٹو. یہی وہ فارمولا ہے جس کی مدد سے آپ بھی سیکھ سکتے ہیں ایسے جملے انگریزی زبان میں آسانی سے. That can be really helpful for you. آگے ڈیٹیل سے سمجھاتا ہوں مثالوں سے. Here are some examples for better understanding. So make sure to watch this video till to end. اس ویڈیو کو سکپ مت کرنا. اچھی طرح سمجھنے کے لیے اس ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھنا. یہ آسان لگتا ہے. یہ آسان لگتا ہے. It sounds easy. It sounds easy. Next example for better understanding. یہ عجیب لگتا ہے. یہ عجیب لگتا ہے. It sounds weird. It sounds weird. یہ اچھا لگتا ہے. یہ اچھا لگتا ہے. It sounds good. It sounds good. یہ مشکل لگتا ہے. یہ مشکل لگتا ہے. It sounds difficult. It sounds difficult. اور آخر میں یہ سینٹنس آپ کے لیے. کامنٹ سیکشن میں اس کا جواب ضرور دینا. یہ نیا لگتا ہے. یہ نیا لگتا ہے. سبسکرائب ٹو انگلش پیج فار مور ایڈوانس انگلش سینٹنس اسٹرکچر. تھینکس من. تم نے مجھے اپنا نوکر سمجھ رکھا ہے. وہ تمہیں بیوقوف سمجھتا ہے. کیا وہ مجھے کنجوس سمجھتا ہے. ایسے جملے ہم اپنے ڈے ٹو ڈے لائف یعنی روزمرہ زندگی میں ضرور بولتے یا سنتے ہیں. ان جملوں کے لیے انگلش کا یہ اسٹرکچر یوز ہوتا ہے. سبجیکٹ پلس ٹیک. ٹیک مین ورب ہے جو ٹینس یا سبجیکٹ کے مطابق چینج ہو سکتا ہے. پلس آبجیکٹ پروناؤن یعنی می, آس, یو, ہیم, ہر, دیم پلس فور پلس ادر ورڈز. اچھی طرح سمجھنے کے لیے کچھ مثالیں دیکھتے ہیں. تم نے مجھے اپنا نوکر سمجھ رکھا ہے. یو ٹیک می فار یور سرونٹ. یو ٹیک می فار یور سرونٹ. می یہ آبجیکٹ پروناؤن ہے. وہ تمہیں بیوقوف سمجھتا ہے. ہی ٹیکس یو فار اے فول. ہی ٹیکس یو فار اے فول. کیا وہ مجھے کنجوس سمجھتا ہے. یہ انٹروگیٹو یعنی سوالیہ سینٹینس ہے. ڈز ہی ٹیک می فار اے مائزر. ڈز ہی ٹیک می فار اے مائزر. بالکل ہم اسٹرکچر کو اسٹیپ بائی اسٹیپ فالو کر رہے ہیں. آپ بھی اسٹرکچر کی مدد سے سیکھ سکتے ہیں, بنا سکتے ہیں. اسے بہت سے جملے انگریزی زبان میں آسانی سے. That can be really helpful for you. اچھی طرح سمجھنے کے لیے ایک اور مثال دیکھتے ہیں. One more example for better understanding. تم نے مجھے سمجھ کیا رکھا ہے. تم نے مجھے سمجھ کیا رکھا ہے. What do you take me for. What do you take me for. اور آخر میں یہ سینٹنس آپ کے لیے. کامنٹ سیکشن میں اس کا جواب ضرور دینا. وہ تمہیں اپنا دوست سمجھتا ہے. وہ تمہیں اپنا دوست سمجھتا ہے. سبسکرائب ٹو انگلش پیج فار مور ایڈوانس انگلش سینٹنس اسٹرکچر. تھینکس فار. ابھی اسی وقت گھر آؤ. میں ابھی اسی وقت اسے لے کر آتا ہوں. تمہیں ابھی اسی وقت اس سے بات کرنی چاہیے. ایسے جملے ہم اپنی ڈے ٹو ڈے لائف یعنی روزمرہ زندگی میں ضرور بولتے یا سنتے ہیں. ان جملوں میں ہم کہہ رہے ہیں ابھی اسی وقت. اس کے لیے آپ کو یوز کرنا ہوگا انگلش میں امیڈیٹلی. آئیے کمپلیٹ اسٹرکچر سمجھتے ہیں. سینٹینس پلس امیڈیٹلی. سینٹینس یہ ٹینس یا سچویشن کے حساب سے چینج ہوتا رہے گا. سینٹینس کو سمجھنے کے لیے ٹینسز بہت ضروری ہے. امیڈیٹلی یہ وہی کا وہی رہے گا وچ مین ابھی اسی وقت. اچھی طرح سمجھنے کے لیے کچھ مثالیں دیکھتے ہیں. ابھی اسی وقت گھر آؤ. کم ہوم امیڈیٹلی. کم ہوم امیڈیٹلی. کم ہوم یہ کمپلیٹ سینٹینس ہے وچ مین گھر آؤ. امیڈیٹلی مین ابھی اسی وقت. نیکسٹ ایگزامپل فار بیٹر انڈرسٹینڈنگ. میں ابھی اسی وقت اسے لے کر آتا ہوں. آئی ول برنگ ہم امیڈیٹلی. آئی ول برنگ ہم امیڈیٹلی. تمہیں ابھی اسی وقت اس سے بات کرنی چاہیے. یو شوڈ ٹاک ٹو ہم امیڈیٹلی. یو شوڈ
टॉक टू हिम इमीडिएटली। बिल्कुल हम स्ट्रक्चर को स्टेप बाय स्टेप फॉलो कर रहे हैं। आप भी इस स्ट्रक्चर की मदद से सीख सकते हैं, बना सकते हैं ऐसे हज़ारों जुमले अंग्रेजी जुबान में आसानी से। दैट कैन बी रियली हेल्पफुल फॉर यू, विच कैन टेक यू फ्रॉम बेसिक टू एडवांस लेवल। अच्छी तरह समझने के लिए एक और मिसाल देखते हैं। वन मोर एग्जाम्पल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग। जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे उतना ही जल्दी इंग्लिश सीख जाओगे। मैं अभी इसी वक्त तुम्हें फ़ोन करता हूँ। मैं अभी इसी वक्त तुम्हें फ़ोन करता हूँ। आई कॉल यू इमीडिएटली। आई कॉल यू इमीडिएटली। और आखिर में ये सेंटेंस आपके लिए कमेंट सेक्शन में इसका जवाब ज़रूर देना। तुम्हें अभी इसी वक्त वहाँ जाना चाहिए। तुम्हें अभी इसी वक्त वहाँ जाना चाहिए। सब्सक्राइब टू इंग्लिश PS फॉर मोर एडवांस इंग्लिश सेंटेंस स्ट्रक्चर। क्या तुम्हें ऐसा लगता है कि वो सच बोल रहा है? क्या तुम्हें ऐसा लगता है कि वो ये कर पाएगा? क्या तुम्हें ऐसा लगता है कि वो आएगा? ऐसे जुमले हम अपने डे टू डे लाइफ यानी रोज़मर्रा ज़िंदगी में ज़रूर बोलते हैं या सुनते हैं। इन जुमलों में हम कह रहे हैं क्या तुम्हें ऐसा लगता है। इसके लिए आपको यूज़ करना होगा इंग्लिश में डू यू थिंक। आइए कंप्लीट स्ट्रक्चर समझते हैं। डू यू थिंक प्लस सेंटेंस। सेंटेंस ये टेंस या सिचुएशन के हिसाब से चेंज होता रहेगा। डू यू थिंक ये वही का वही रहेगा, विच मीन क्या तुम्हें ऐसा लगता है। अच्छी तरह समझने के लिए कुछ मिसालें देखते हैं। क्या तुम्हें ऐसा लगता है कि वो सच बोल रहा है? डू यू थिंक ही इज स्पीकिंग द ट्रूथ। डू यू थिंक ही इज स्पीकिंग द ट्रूथ। क्या तुम्हें ऐसा लगता है कि वो ये कर पाएगा? डू यू थिंक ही विल बी एबल टू डू दिस। डू यू थिंक ही विल बी एबल टू डू दिस। क्या तुम्हें ऐसा लगता है कि वो आएगा? डू यू थिंक ही विल कम। मुझे क्या पता था कि तुम नहीं आओगे। मुझे क्या पता था कि वो बुरा मान जाएगा। मुझे क्या पता था कि तुम सब जानते हो। मुझे क्या पता था कि वो तुम्हारा भाई है। इन जुमलों में हम कह रहे हैं मुझे क्या पता था, यानी हर सेंटेंस में मुझे क्या पता था बार बार रिपीट हो रहा है। इसके लिए आपको यूज़ करना होगा इंग्लिश में लिटिल डिड आई नो। लिटिल डिड आई नो मीन मुझे क्या पता था। आइए कंप्लीट स्ट्रक्चर समझते हैं। लेट मी एक्सप्लेन। लिटिल डिड आई नो प्लस सेंटेंस। सेंटेंस ये सिचुएशन के हिसाब से होगा। यही वो फार्मूला है। आगे डिटेल से समझाता हूँ मिसालों से। हियर आर सम एग्जांपल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग। मुझे क्या पता था कि तुम नहीं आओगे। लिटिल डिड आई नो दैट यू वुडेंट कम। वुडेंट ये वुड नॉट का शॉर्ट फॉर्म है। मुझे क्या पता था कि वो बुरा मान जाएगा। लिटिल डिड आई नो दैट ही वुड माइंड। लिटिल डिड आई नो दैट ही वुड माइंड। मुझे क्या पता था कि तुम सब जानते हो। लिटिल डिड आई नो दैट यू न्यू एवरीथिंग। लिटिल डिड आई नो दैट यू न्यू एवरीथिंग। मुझे क्या पता था कि वो तुम्हारा भाई है। लिटिल डिड आई नो दैट ही इज योर ब्रदर। लिटिल डिड आई नो दैट ही इज योर ब्रदर। और आखिर में ये सेंटेंस आपके लिए कमेंट सेक्शन में इसका जवाब ज़रूर देना। मुझे क्या पता था कि वो एक डॉक्टर है। मुझे क्या पता था कि वो एक डॉक्टर है। सब्सक्राइब टू इंग्लिश PS फॉर मोर एडवांस इंग्लिश सेंटेंस स्ट्रक्चर। थैंक्स मन। अपनी बीमारी को हल्का मत लो। इस मुसीबत को हल्का मत लो। अंग्रेजी को हल्का मत लो। जुमलों में हम कह रहे हैं हल्का मत लो, यानी हर सेंटेंस में हल्का मत लो कॉमन मुश्तरक है जो बार बार रिपीट हो रहा है हर सेंटेंस में। इसके लिए आपको यूज़ करना होगा इंग्लिश में डोंट मेक लाइट ऑफ। डोंट मेक लाइट ऑफ मीन हल्का मत लो। आइए कंप्लीट स्ट्रक्चर देखते हैं। लेट मी एक्सप्लेन। डोंट मेक लाइट ऑफ प्लस अदर वर्ड्स। यही वो फार्मूला है जिसकी मदद से आप भी सीख सकते हैं ऐसे जुमले अंग्रेजी जुबान में आसानी से। दैट कैन बी रियली हेल्पफुल फॉर यू। आगे डिटेल से समझाता हूँ मिसालों से। हियर आर सम एग्जांपल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग। अपनी बीमारी को हल्का मत लो। डोंट मेक लाइट ऑफ योर इलनेस। डोंट मेक लाइट ऑफ योर इलनेस। बिल्कुल फार्मूले को हमने फॉलो किया। नेक्स्ट एग्जांपल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग। इस मुसीबत को हल्का मत लो। डोंट मेक लाइट ऑफ दिस प्रॉब्लम। डोंट मेक लाइट ऑफ दिस प्रॉब्लम। वन मोर एग्जांपल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग। अंग्रेजी को हल्का मत लो। डोंट मेक लाइट ऑफ इंग्लिश। वो साइकिल खरीद नहीं सकता, कार तो दूर की बात है। उसके पास 5 रुपये नहीं है, 5,000 तो दूर की बात है।
وہ انگریزی لکھ نہیں سکتا، پڑھنا تو دور کی بات ہے۔ وہ ایک مچھر کو نہیں مار سکتا، انسان تو دور کی بات ہے۔ ان جملوں میں ہم بول رہے ہیں دور کی بات ہے، یعنی دور کی بات ہے، ریپیٹ ہو رہا ہے ہر سینٹنس میں۔ اس کے لیے آپ کو یوز کرنا ہوگا انگلش میں لیٹ الون۔ لیٹ الون مین دور کی بات ہے۔ آئیے کمپلیٹ اسٹرکچر سمجھتے ہیں۔ سینٹنس پلس لیٹ الون۔ آگے ڈیٹیل سے سمجھاتا ہوں مثالوں سے۔ ہیئر آر سم ایگزامپل فار بیٹر انڈرسٹینڈ۔ وہ سائیکل نہیں خرید سکتا، کار تو دور کی بات ہے۔ He can't buy a bicycle let alone a car. He can't buy a bicycle let alone a car. اس کے پاس 5 روپے نہیں ہے، 5,000 تو دور کی بات ہے۔ He doesn't have 5 rupees let alone 5,000. He doesn't have 5 rupees let alone 5,000. وہ انگریزی لکھ نہیں سکتا، پڑھنا تو دور کی بات ہے۔ He can't even write English let alone read. He can't even write English let alone read. وہ ایک مچھر بھی نہیں مار سکتا، انسان تو دور کی بات ہے۔ He can't kill a mosquito let alone a person. He can't kill a mosquito let alone a person. اور آخر میں یہ سینٹنس آپ کے لیے کامنٹ سیشن میں اس کا جواب ضرور دینا۔ وہ چل بھی نہیں سکتا، دوڑنا تو دور کی بات ہے۔ وہ چل بھی نہیں سکتا، دوڑنا تو دور کی بات ہے۔ سبسکرائب ٹو انگلش PS فار مور ایڈوانس انگلش سینٹنس اسٹرکچر۔ تھینکس مان۔ تھوڑی دیر پہلے وہ پڑھا رہا تھا، تھوڑی دیر پہلے وہ یہاں آئی تھی، تھوڑی دیر پہلے میں نے تمہیں کال کیا تھا۔ ایسے جملے ہم اپنے ڈے ٹو ڈے لائف یعنی روزمرہ زندگی میں ضرور بولتے یا سنتے ہیں دوسروں سے۔ ان جملوں میں ہم کہہ رہے ہیں تھوڑی دیر پہلے، اس کے لیے آپ کو یوز کرنا ہوگا انگلش میں a while ago۔ آئیے کمپلیٹ اسٹرکچر دیکھتے ہیں۔ سینٹنس پلس a while ago۔ سینٹنس یہ ٹینس یا سچویشن کے حساب سے چینج ہوتا رہے گا۔ a while ago یہ وہی کا وہی رہے گا، which mean تھوڑی دیر پہلے۔ اچھی طرح سمجھنے کے لیے کچھ مثالیں دیکھتے ہیں۔ تھوڑی دیر پہلے وہ پڑھا رہا تھا، he was teaching a while ago. He was teaching a while ago. تھوڑی دیر پہلے وہ یہاں آئی تھی، she came here a while ago. She came here a while ago. تھوڑی دیر پہلے میں نے تمہیں کال کیا تھا، I called you a while ago. I called you a while ago. بالکل ہم اس فارمولے اسٹرکچر کو سٹیپ بائی سٹیپ فالو کر رہے ہیں۔ ابھی اس فارمولے اسٹرکچر کی مدد سے سیکھ سکتے ہیں۔ اس سے بہت سے جملے انگریزی زبان میں آسانی سے that can be really helpful for you۔ اچھی طرح سمجھنے کے لیے ایک اور مثال دیکھتے ہیں۔ one more example for better understanding۔ تھوڑی دیر پہلے میں نے اسے دیکھا تھا، تھوڑی دیر پہلے میں نے اسے دیکھا تھا، I saw him a while ago. I saw him a while ago۔ اور آخر میں یہ سینٹنس آپ کے لیے کامن سیشن میں اس کا جواب ضرور دینا۔ تھوڑی دیر پہلے وہ نہا رہا تھا، تھوڑی دیر پہلے وہ نہا رہا تھا۔ سبسکرائب ٹو انگلش PS فار مور ایڈوانس انگلش سینٹنس اسٹرکچر۔ تھینکس مانا۔ سچ بولنا میری فطرت ہے، جھوٹ بولنا تمہاری فطرت ہے، شور مچانا بچوں کی فطرت ہے۔ ایسے جملے ہم اپنے ڈے ٹو ڈے لائف یعنی روزمرہ زندگی میں ضرور بولتے یا سنتے ہیں۔ ان جملوں میں ہم کہہ رہے ہیں فطرت ہے، اس کے لیے آپ کو یوز کرنا ہوگا انگلش میں tend to۔ آئیے کمپلیٹ اسٹرکچر دیکھتے ہیں۔ سبجیکٹ پلس ہیلپنگ ورب جس کو آکسیلری ورب بھی کہا جاتا ہے، یہ ٹینس یا سبجیکٹ کے مطابق ہوتا ہے، پلس tend to۔ tend یہ بھی سبجیکٹ یا ٹینس کے مطابق چینج ہو سکتا ہے، پلس V1 یعنی فرسٹ فارم آف ورب پلس ادم ورڈز۔ اچھی طرح سمجھنے کے لیے کچھ مثالیں دیکھتے ہیں۔ سچ بولنا میری فطرت ہے، I tend to speak the truth. I tend to speak the truth. جھوٹ بولنا تمہاری فطرت ہے، You tend to tell a lie. You tend to tell a lie. شور مچانا بچوں کی فطرت ہے، Children tend to make a noise. Children tend to make a noise۔ بالکل ہم اس فارمولے کو سٹیپ بائی سٹیپ فالو کر رہے ہیں۔ اب بھی اس فارمولے کی مدد سے سیکھ سکتے ہیں، بنا سکتے ہیں ایسے بہت سے جملے انگریزی زبان میں آسانی سے that can be really helpful for you۔ اچھی طرح سمجھنے کے لیے ایک اور مثال دیکھتے ہیں۔ one more example for better understanding۔ برا بلا بولنا اس کی فطرت ہے، He tends to speak ill. He tends to speak ill۔ اور آخر میں یہ سینٹنس آپ کے لیے کامن سیشن میں اس کا جواب ضرور دینا۔ دوسروں کی مدد کرنا اس کی فطرت ہے، دوسروں کی مدد کرنا اس کی فطرت ہے۔ سبسکرائب ٹو انگلش PS فار مور ایڈوانس انگلش سینٹنس اسٹرکچر۔ تھینکس مان۔ وہ اپنا غصہ مجھ پر نکال رہا تھا، اپنا غصہ اس پر مت نکالو،
اس کا غصہ مجھ پر کیوں نکال رہے ہو. ایسے جملے ہم اپنے ڈے ٹو ڈے لائف یعنی روزمرہ زندگی میں ضرور بولتے یا سنتے ہیں. ان جملوں کے لیے انگلش کا یہ اسٹرکچر یوز ہوتا ہے. سبجیکٹ پلس ہیلپنگ ورب جس کو آگزیلری ورب بھی کہا جاتا ہے. یہ ٹینس یا سبجیکٹ کے مطابق ہوتا ہے. پلس ٹیک سم ونز اینگر آؤٹ آن. ٹیک یہ مین ورب ہے جو چینج ہو سکتا ہے سبجیکٹ یا ٹینس کے مطابق. سم ونز کی جگہ ہمیں یوز کرنا ہوگا پوزیسو ایڈجیکٹو یعنی مائی یور آور ہیز ہر دیئر پلس آبجیکٹ. اچھی طرح سمجھنے کے لیے کچھ مثالیں دیکھتے ہیں. وہ اپنا غصہ مجھ پر نکال رہا تھا. He was taking his anger out on me. He was taking his anger out on me. His یہ someone's کی جگہ یوز ہوا ہے. اپنا غصہ اس پر مت نکالو. اپنا غصہ اس پر مت نکالو. Don't take your anger out on him. Don't take your anger out on him. اس کا غصہ مجھ پر کیوں نکال رہے ہو. Why are you taking his anger out on me? Why are you taking his anger out on me? بالکل ہم اس فارمولے کو سٹیپ بائی سٹیپ فالو کر رہے ہیں. آپ بھی اس فارمولے کی مدد سے سیکھ سکتے ہیں, بنا سکتے ہیں. ایسے بہت سے جملے انگریزی زبان میں آسانی سے that can be really helpful for you. اچھی طرح سمجھنے کے لیے ایک اور مثال دیکھتے ہیں. One more example for better understanding. اس نے اپنا غصہ تم پر نکال دیا. اس نے اپنا غصہ تم پر نکال دیا. He took his anger out on you. He took his anger out on you. اور آخر میں یہ سینٹنس آپ کے لیے کامنٹ سیکشن میں اس کا جواب ضرور دینا. تم اپنا غصہ دوسروں پہ کیوں نکالتے ہو. تم اپنا غصہ دوسروں پہ کیوں نکالتے ہو. سبسکرائب ٹو انگلش PS for more advanced English sentence structure. Thanks man. اتنا بولا پن اچھا نہیں ہے. اتنا لالچ اچھا نہیں ہے. اتنا غصہ اچھا نہیں ہے. ایسے جملے ہم اپنے ڈے ٹو ڈے لائف میں روزمرہ زندگی میں ضرور بولتے یا سنتے ہیں. ان جملوں میں ہم کہہ رہے ہیں اچھا نہیں ہے. اس کے لیے آپ کو یوز کرنا ہوگا انگلش میں از ناٹ گڈ. آئیے کمپلیٹ اسٹرکچر سمجھتے ہیں. دس مچ پلس تھنگ یعنی جس کو ہم ڈسکس کر رہے ہیں پلس از ناٹ گڈ. اچھی طرح سمجھنے کے لیے کچھ مثالیں دیکھتے ہیں. اتنا بولا پن اچھا نہیں ہے یعنی اتنا معصوم ہونا اچھا نہیں ہے. دس مچ innocent is not good. This much innocent is not good. اتنا لالچ اچھا نہیں ہے. اتنا لالچ اچھا نہیں ہے. This much greed is not good. This much greed is not good. Greed لالچ. اتنا غصہ اچھا نہیں ہے. اتنا غصہ اچھا نہیں ہے. This much anger is not good. This much anger is not good. بالکل ہم اسٹرکچر کو سٹیپ بائی سٹیپ فالو کر رہے ہیں. آپ بھی اسٹرکچر کی مدد سے سیکھ سکتے ہیں, بنا سکتے ہیں. ایسے ہزاروں جملے انگریزی زبان میں آسانی سے that can be really helpful for you which can take you from basic to advanced level. اچھی طرح سمجھنے کے لیے ایک اور مثال دیکھتے ہیں. One more example for better understanding. جتنا زیادہ پریکٹس کرو گے اتنا ہی جلدی انگلش سیکھ جاؤ گے. اتنا غرور اچھا نہیں ہے. اتنا غرور اچھا نہیں ہے. This much arrogance is not good. This much arrogance is not good. اور آخر میں یہ سینٹنس آپ کے لیے کامنٹ سیکشن میں اس کا جواب ضرور دینا. اتنا پاگل پن اچھا نہیں ہے. اتنا پاگل پن اچھا نہیں ہے. سبسکرائب ٹو انگلش PS for more advanced English sentence structure. Thanks. انجانے میں مجھ سے یہ غلطی ہو گئی. انجانے میں یہ ہو گیا. انجانے میں اس نے غلط بٹن دبا دیا. ایسے جملے ہم اپنی ڈے ٹو ڈے لائف یعنی روزمرہ زندگی میں ضرور بولتے یا سنتے ہیں. ان جملوں میں ہم کہہ رہے ہیں انجانے میں. اس کے لیے آپ کو یوز کرنا ہوگا انگلش میں ایکسیڈنٹلی. آئیے کمپلیٹ اسٹرکچر دیکھتے ہیں. سینٹنس پلس ایکسیڈنٹلی. سینٹنس یہ ٹینس یا سچویشن کے حساب سے چینج ہوتا رہے گا. ایکسیڈنٹلی یہ وہی کا وہی رہے گا which mean انجانے میں. اچھی طرح سمجھنے کے لیے کچھ مثالیں دیکھتے ہیں. انجانے میں مجھ سے یہ غلطی ہو گئی. I made this mistake accidentally. I made this mistake accidentally. انجانے میں یہ ہو گیا. It is done accidentally. It is done accidentally. انجانے میں اس نے غلط بٹن دبا دیا. He pressed the wrong button accidentally. کتنا بھی بولو لیکن وہ نہیں آئے گا. کتنا بھی رولو میں ہاں نہیں کہوں گا. کتنا بھی لڑ لے لیکن ہم ایک دوسرے کے بنا نہیں رہ سکتے. ایسے جملے ہم اپنے ڈے ٹو ڈے لائف یعنی روزمرہ زندگی میں ضرور بولتے یا سنتے ہیں. ان جملوں میں ہم کہہ رہے ہیں کتنا بھی. اس کے لیے آپ کو یوز کرنا ہوگا انگلش میں no matter how much.
आइए कंप्लीट स्ट्रक्चर देखते हैं। नो मैटर हाउ मच प्लस सब्जेक्ट प्लस मेन वर्ब प्लस सेंटेंस। अच्छी तरह समझने के लिए कुछ मिसालें देखते हैं। कितना भी बोलो लेकिन वो नहीं आएगा। नो मैटर हाउ मच यू स्पीक बट ही वोंट कम। नो मैटर हाउ मच यू स्पीक बट ही वोंट कम। वोंट ये विल नॉट का शॉर्ट फॉर्म है। कितना भी रोलो मैं हाँ नहीं कहूँगा। नो मैटर हाउ मच यू क्राई आई विल नॉट से यस। नो मैटर हाउ मच यू क्राई आई विल नॉट से यस। कितना भी लड़ ले लेकिन हम एक दूसरे के बिना नहीं रह सकते। नो मैटर हाउ मच यू फाइट बट वी कैंट लिव विदाउट ईच अदर। ये तो सरासर गलत है, ये तो सरासर बदतमीजी है, ये तो सरासर झूठ है। ऐसे जुमले हम अपने डे टू डे लाइफ यानी रोज़मर्रा ज़िंदगी में ज़रूर बोलते या सुनते हैं। इन जुमलों में हम कह रहे हैं सरासर, इसके लिए आपको यूज़ करना होगा इंग्लिश में टोटली। आइए कंप्लीट स्ट्रक्चर देखते हैं। दिस इज प्लस टोटली प्लस अदर वर्ड्स। अच्छी तरह समझने के लिए कुछ मिसालें देखते हैं। ये तो सरासर गलत है। दिस इज टोटली अनफेयर। दिस इज टोटली अनफेयर। ये तो सरासर बदतमीजी है। ये तो सरासर बदतमीजी है। दिस इज टोटली इम्पोलाइटनेस। दिस इज टोटली इम्पोलाइटनेस। ये तो सरासर झूठ है। ये तो सरासर झूठ है। दिस इज टोटली लाई। अच्छी तरह समझने के लिए एक और मिसाल देखते हैं। वन मोर एग्जाम्पल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग। ये तो सरासर नाइंसाफ़ी है। ये तो सरासर नाइंसाफ़ी है। दिस इज टोटली अनजस्टिस। और आखिर में ये सेंटेंस आपके लिए कमेंट सेक्शन में इसका जवाब ज़रूर देना। यह तो सरासर धोखा है। यह तो सरासर धोखा है। सब्सक्राइब टू इंग्लिश पीएच फॉर मोर एडवांस इंग्लिश सेंटेंस स्ट्रक्चर। थैंक्स मानना। ये वही कार है जो उसने 2 साल पहले ख़रीदा था। ये वही मोबाइल है जो मैं ख़रीदना चाहता हूँ। ये वही ऑफिस है जहाँ मैं काम करता हूँ। ऐसे जुमले हम अपने डे टू डे लाइफ यानी रोज़मर्रा ज़िंदगी में ज़रूर बोलते या सुनते हैं। इन जुमलों के लिए इंग्लिश का यह स्ट्रक्चर यूज़ होता है। दिस इज़ द वेरी प्लस नाउन प्लस वेयर या विच या हूँ प्लस अदर वर्ड्स। अच्छी तरह समझने के लिए कुछ मिसालें देखते हैं। ये वही कार है जो उसने 2 साल पहले ख़रीदा था। दिस इज़ द वेरी कार विच ही बोट 2 years ago. This is the very car which he bought 2 years ago. ये वही मोबाइल है जो मैं ख़रीदना चाहता हूँ। This is the very mobile which I want to buy. This is the very mobile which I want to buy. ये वही ऑफिस है जहाँ मैं काम करता हूँ। This is the very office where I work. तुम्हें उसको पढ़ाने को किसने कहा? तुम्हें उन्हें बुलाने को किसने कहा? उसे यहाँ रहने को किसने कहा? ऐसे जुमले हम अपने डे टू डे लाइफ यानी रोज़मर्रा ज़िंदगी में ज़रूर बोलते या सुनते हैं। इन जुमलों में हम कह रहे हैं किसने कहा, इसके लिए आपको यूज़ करना होगा इंग्लिश में हु आस्क्ड। आइए कंप्लीट स्ट्रक्चर देखते हैं। हु आस्क्ड प्लस ऑब्जेक्ट प्लस टू प्लस V1 यानी फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब प्लस अदर वर्ड्स। और अगर लिखना हो तो क्वेश्चन मार्क। अच्छी तरह समझने के लिए कुछ मिसालें देखते हैं। तुम्हें उसको पढ़ाने को किसने कहा? हु आस्क्ड यू टू टीच हिम। Who asked you to teach him? तुम्हें उन्हें बुलाने को किसने कहा? Who asked you to invite them? Who asked you to invite them? उसे यहाँ रहने को किसने कहा? Who asked him to live here? फिलहाल सब कुछ ठीक है। फिलहाल इस बात को छोड़ो। फिलहाल मैं तुम्हारा मदद नहीं कर सकता। ऐसे जुमले हम अपनी डे टू डे लाइफ यानी रोज़मर्रा ज़िंदगी में ज़रूर बोलते या सुनते हैं। इन जुमलों में हम कह रहे हैं फिलहाल, इसके लिए आपको यूज़ करना होगा इंग्लिश में फॉर द मोमेंट। आइए कंप्लीट स्ट्रक्चर समझते हैं। सेंटेंस प्लस फॉर द मोमेंट। सेंटेंस ये टेंस या सिचुएशन के हिसाब से चेंज होता रहेगा। फॉर द मोमेंट ये वही का वही रहेगा, विच मीन फिलहाल। अच्छी तरह समझने के लिए कुछ मिसालें देखते हैं। फिलहाल सब कुछ ठीक है। एवरीथिंग इज फाइन फॉर द मोमेंट। एवरीथिंग इज फाइन फॉर द मोमेंट। फिलहाल इस बात को छोड़ो। लीव इट फॉर द मोमेंट। लीव इट फॉर द मोमेंट। फिलहाल मैं तुम्हारा मदद नहीं कर सकता। आई कांट हेल्प यू फॉर द मोमेंट। फिलहाल मैं नहीं जा सकता। फिलहाल मैं नहीं जा सकता। आई कांट गो फॉर द मोमेंट। आई कांट गो फॉर द मोमेंट। और आखिर में ये सेंटेंस आपके लिए कमेंट सेक्शन में इसका जवाब ज़रूर देना। फिलहाल उसने कोई बात नहीं की। फिलहाल उसने कोई बात नहीं की। सब्सक्राइब टू इंग्लिश पीएच फॉर मोर एडवांस इंग्लिश सेंटेंस स्ट्रक्चर। समझ में नहीं आ रहा कि क्या बोलूं। समझ में नहीं आ रहा कि कहाँ जाऊं।
समझ में नहीं आ रहा कि क्या करूं। ऐसे जुमले हम अपने डे टू डे लाइफ यानी रोज़मर्रा ज़िंदगी में ज़रूर बोलते या सुनते हैं। इन जुमलों में हम कह रहे हैं समझ में नहीं आ रहा। इसके लिए आपको यूज़ करना होगा इंग्लिश में आई एम कन्फ्यूज्ड। आइए कंप्लीट स्ट्रक्चर समझते हैं। आई एम कन्फ्यूज्ड प्लस WH वर्ड प्लस आई प्लस शुड प्लस V1 यानी फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब प्लस अदर वर्ड्स अगर हों। अच्छी तरह समझने के लिए कुछ मिसालें देखते हैं। समझ में नहीं आ रहा कि क्या बोलूं। आई एम कन्फ्यूज्ड व्हाट आई शुड स्पीक। आई एम कन्फ्यूज्ड व्हाट आई शुड स्पीक। समझ में नहीं आ रहा कि कहाँ जाऊं। आई एम कन्फ्यूज्ड वेयर आई शुड गो। आई एम कन्फ्यूज्ड वेयर आई शुड गो। समझ में नहीं आ रहा कि क्या करूं। आई एम कन्फ्यूज्ड व्हाट आई शुड डू। आई एम कन्फ्यूज्ड व्हाट आई शुड डू। बिल्कुल हम स्ट्रक्चर को स्टेप बाय स्टेप फॉलो कर रहे हैं। आप भी स्ट्रक्चर की मदद से सीख सकते हैं, बना सकते हैं। ऐसे हज़ारों जुमले अंग्रेजी जुबान में आसानी से दैट कैन बी रियली हेल्पफुल फॉर यू। अच्छी तरह समझने के लिए एक और मिसाल देखते हैं। वन मोर एग्जांपल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग। समझ में नहीं आ रहा कि क्या खरीदूं। आई एम कन्फ्यूज्ड व्हाट आई शुड बाय। आई एम कन्फ्यूज्ड व्हाट आई शुड बाय। और आखिर में ये सेंटेंस आपके लिए कमेंट सेक्शन में इसका जवाब ज़रूर देना। समझ में नहीं आ रहा कि क्या बताऊं। समझ में नहीं आ रहा कि क्या बताऊं। सब्सक्राइब टू इंग्लिश पेज फॉर मोर एडवांस इंग्लिश सेंटेंस स्ट्रक्चर।